अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल हैपनिंग्स हो रही हैं। पंजाब हुकूमत एक नया कानून पास करने जा रही है जिसका नाम है हैबिचुअल ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर एक्ट 2026। इसमें जो लोग समाज दुश्मन सरगर्मियों में मुलविस हैं इनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाएगा। किस तरह का एक्शन लिया जा सकता है? आपकी जायदाद जब्त हो सकती है, आपका बैंक अकाउंट ब्लॉक हो सकते हैं, आपके सोशल मीडिया अकाउंट ब्लॉक हो सकते हैं, आपका जो पासपोर्ट है वो ब्लैक लिस्ट में डाला जा सकता है, 4 से 5 साल की सज़ा भी आपको हो सकती है, एंड द लिस्ट गोज़ ऑन। और इसको लीड कर रहे हैं जो इंटेलिजेंस कम्युनिटी है वो भी इसमें शामिल है, पुलिस के लोग भी शामिल हैं। मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही, आप इतने लामहदूद इख्तियारात दे देंगे इस निज़ाम को, ये तो किसी को भी पकड़ के अंदर कर देंगे। मिसाल के तौर पे सीसीडी की आप मिसाल ले लें, 2000 से ज़्यादा लोगों को उन्होंने कत्ल कर दिया है, मार दिया है। ये ऑस्ट्रेलियन बच्ची पीछे आई हुई थी पाकिस्तान, उसे मार दिया है इन्होंने बग़ैर किसी वजह के। इतनी ज़्यादा फायरिंग की है कार में, उस बात का कौन जवाब देगा? ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ से ट्वीट किया है कि हम इस बात का जवाब चाहते हैं। और आप और इस तरह के, फॉर एग्जांपल अभी इसमें एक और कानून भी इन्होंने शामिल कर दिया कि एक बंदा जो है वो ट्रैफिक को रोकता है, उसके ख़िलाफ़ भी चार्ज होगा, जुर्माना हो सकता है, उसको सज़ा हो सकती है। एक ऐसी हुकूमत जो ख़ुद रोड को ब्लॉक करे, 100 गाड़ियाँ लेके घूमें और पूरे शहर की जो ट्रैफिक है उसको इन्होंने बर्बाद किया हो, डिस्टर्ब किया हो, वो अब ये कानून पास कर रहे हैं कि अगर कोई शहरी ट्रैफिक ब्लॉक करता है उसके ख़िलाफ़ भी जो है चार्ज करेंगे। ये किस तरह के कानून आप पास कर रहे हैं? सीसीडी की मिसाल मैंने आपको दी है, 2000 से ज़्यादा लोगों को इन्होंने मार दिया है, जुर्म छोटा हो या बड़ा हो। ये किस तरह का कानून आप पास कर रहे हैं पंजाब में? आपको ज़रा भी शर्म नहीं आती? ये फ़िरौनियत है, ये जुल्म की इंतहा है। मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि पंजाब के लोग कब जागेंगे। पंजाब के लोगों को भी, उनके अंदर भी इतनी गैरत नहीं है कि आप ऐसे लोगों को अपने ऊपर बिठा रहे हैं। इस मुल्क का निज़ाम तबाह और बर्बाद हो गया है। ये कब तक इस तरह चलता रहेगा? आप कब तक बर्दाश्त करेंगे? मैं ये तकरीबन 3-4 महीने पहले था मुल्तान में, जहाँ पर इस कदर चलान हो रहे हैं। गरीब आदमी जिसकी जो दिहाड़ है वो ही 1500 से 2000 है, ये भी बल्कि ज़्यादा है, इससे भी कम है, उसके 2-2 हज़ार के चलान हो रहे हैं। एक दिन छोड़ के दोबारा उसका चलान हो जाए, वो बंदा खाने से भी वो तो कासे रहेगा, फिर उसके पास खाने तक के पैसे नहीं है, और ये चलान पे चलान, चलान पे चलान, हर छोटी चीज़ पे चलान। और इन्होंने अरबों रुपए वहाँ से इकट्ठे किए हैं चलान कर करके। और इस कदर पंजाब की जो अवाम है बहस है, इस कदर वो मेरे ख्याल में उनके ज़मीर सोए हुए हैं कि आप इनके ख़िलाफ़ कोई एहतजाज नहीं कर रहे। इस वक्त महंगाई जो है वो बुलंद तरीन सतह पर है, आप कब जागेंगे? अभी जब 28 अमेंडमेंट होगी, इसमें भी आपको मैं इस हवाले से आगे अपडेट करूँगा। मैं आपको बताना यह चाहता हूँ कि इनका जो ट्रैफिक का निज़ाम है, ये जो कानून ला रहे हैं, इस कदर घटिया और गलीज़ हैं कि पंजाब की अवाम बल्कि पूरे पाकिस्तान को इसके ख़िलाफ़ खड़ा होना चाहिए। KPK की अवाम को इसके ख़िलाफ़ खड़ा होना चाहिए। इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट मोटिव ये होना चाहिए जितने भी सूबे हैं उनके लोगों का, कि हमें इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेना चाहिए। कब तक इस तरह ये आप जुल्म सहते रहेंगे? आपके लोगों को मारा भी जाएगा, आपके ऊपर जुल्म भी होगा, आपके घरों को भी गिराया जाएगा, आपके ऊपर मुसीबतों का एक पहाड़ है, और वो इनकी वजह से है। पेट्रोल की कीमतें, ये जो हफ़्ता गुजरा है, पूरी पाकिस्तान की आवाम इस आस में बैठी थी कि ये पेट्रोल की कीमतें कम करेंगे। पेट्रोल की कीमतें अगर आप आलमी मंडी में देखें, इस वक्त पेट्रोल की कीमतें बहुत ही ज़्यादा हैं, 60 से 70 रुपये और कम होनी चाहिए, हालांकि ये भी ज़्यादा है, इससे भी कम होनी चाहिए, 200 से भी नीचे होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की अवाम, मुझे समझ नहीं आती, ये निकल ही नहीं रहे। और ये जो कानून पास कर रहे हैं कि एक बंदा जो है वो ट्रैफिक भी अगर उससे गलती से हो जाती है ब्लॉक, उसके ख़िलाफ़ भी एक्शन लेंगे आप ख़ुद 100 गाड़ियाँ लेके प्रोटोकॉल के साथ पूरे शहर की ट्रैफिक जो है आप उन्हें डिस्टर्ब करते हैं, और उसके बाद आप ये गिला करते हैं कि हमने यही चार्जेस जो है आवाम के ऊपर भी लगाने हैं। तो पंजाब की आवाम को स्पेशली मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको बहुत ही जल्दी जागने की ज़रूरत है। आपने एक, मेरे ख्याल में, बहुत ही करप्ट लोगों को अपने ऊपर मुसल्लत किया हुआ है। KPK की आवाम फिर भी मैं कहूँगा बेहतर है, क्योंकि हम हर साल जो है हुकूमत चैन के, हमें यह पसंद नहीं है। पिछले 3 जो डिकेड्स हैं उसमें हमने किसको चुना है? इमरान खान को चुना है। कुछ परफॉर्मेंस थी तो हमने चुना है। आपको जो है बहुत सख्त जागने की ज़रूरत है। अगर आप नहीं जागेंगे तो ये इसी तरह निज़ाम चलते रहेंगे, CCD के लोग भी आपको इसी तरह मारते रहेंगे। आपको बाहर आने की ज़रूरत है, आपको एहतजाज करने की ज़रूरत है। अवाम की जो हमायत होती है, यही सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, तो इसके लिए आपको बाहर निकलना होगा। दूसरी जो अहम ख़बर है वो है 28 अमेंडमेंट के हवाले से। इस हवाले से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और नून लीग है, ये दोनों ही नहीं चाहते कि 28 अमेंडमेंट नाफिज हो, और ये इस वक्त डटे हुए खड़े हैं कि हमने ये अमेंडमेंट नाफिज नहीं होने देनी। लेकिन एज आई सेड के चलेगी उसकी ही, जिसकी लाठी उसकी भैंस। और इस वक्त जो है लाठी है वो आसिम मुनीर के पास है, और फील्ड मार्शल पिछले 3 महीनों में सबसे ज़्यादा उसकी बात हुई है JD Vance के साथ। आप यही समझ लें कि कितना बड़ा दलाल होगा।
اور کتنا گھٹیا انسان ہوگا وہ کہ پاکستان کی سالمیت کا تو وہ آلریڈی سودا کر چکا ہے. جوتا پالشیا ہے. شہباز شریف عاصم منیر کا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ دونوں کا ہی ہے, لیکن جو منیر ہے یہ عاصم منیر جو ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جوتے پالش کرنے والا انسان ہے. اور اس قدر گھٹیا اس کی مینٹلٹی ہے. اپنے ملک کے حالات ان سے ٹھیک نہیں ہوں گے. یہاں پر یہ کشمیر کے اندر لوگوں کو مار رہے ہیں اور یہ ایران اور امریکہ کی جنگ روکیں گے. انتہائی نفرت ہے مجھے اس انسان سے. انتہائی درجے کا گھٹیا انسان ہے. شرم نام کی اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے. فرعون بھی میں کہوں گا کہ اس سے بہتر ہوگا, لیکن اس نے بھی آخری ٹائم پہ اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ میں کلمہ پڑھتا ہوں, میں موسیٰ کے خدا کو مانتا ہوں. لیکن اس سے گھٹیا انسان, اس سے بے غیرت انسان پاکستان کی تاریخ میں پچھلے 4 سال جو جس طرح پاکستان کی عوام نے گزارے ہیں, اس قدر گھٹیا سال گزرے ہیں. اتنے برے 4 سال کسی نے بھی پاکستان کی تاریخ میں ایکسپیرینس نہیں کیا ہوں گے. یہ ایک گھٹیا انسان ہے, یہ ایک ذہنی مریض ہے, اور اس نے پورے ملک کا جو امن ہے وہ خراب کیا ہوا ہے. پورے ملک کا امن. وادی تیرہ میں اس نے لوگوں کے خلاف آپریشن کیے, KPK کے اندر کیے, بلوچستان کے لوگوں کو یہ مار رہا ہے, مارنگ بلوچ کو عمر قید کی سزا دے دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کشمیریوں پر یہ ظلم کر رہے ہیں, ان کے خلاف یہ ایکشن لے رہے ہیں, ان کی یہ رگڑائی کر رہے ہیں. ان کو ذرا بھی شرم نہیں آتی, تو ان کے خلاف آپ کو اٹھنا ہوگا. یہ ایک انتہائی گھٹیا انسان ہے. میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں کہ اور بھی ڈکٹیٹر آئے ہیں پاکستان کی تاریخ میں, لیکن یہ فرعون سے بھی بدتر ہے, یہ نمرود سے بھی بدتر ہے. اس قدر اس کی گھٹیا مینٹلٹی ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کی جو لیڈرشپ ہے, اور اس نے پاکستان کو تباہ کیا ہے. اس نے خواتین کو سڑکوں میں گھسیٹا ہے. اس نے مسجد کے تقدس کا خیال نہیں رکھا. یہ ہمیں کہتا ہے کہ ہم اگر محب الوطن نہیں ہیں تو آپ افغانستان چلے جائیں. آپ چلے جائیں, آپ تو رہتے ہی نہیں ہیں پاکستان میں. پاکستان کی عوام یہاں پر رہ رہی ہے. آپ نے جس دن ریٹائر ہونا اس کے بعد آپ نے یہاں سے دفع ہو جانا ہے. آپ نے جائیدادیں بنانی ہیں, آپ نے بلینز آف ڈالرز یہاں سے لے کر جانے, آئس لینڈ خریدنے. تو اللہ کرے کہ آپ کی جو موت ہو وہ فرعون سے بھی بدتر ہو. آپ اس قدر گھٹیا, آپ نے پاکستان کا سکون تباہ کیا ہوا ہے. تو 28 امینڈمنٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اس حوالے سے جو شہباز شریف اور پیپلز پارٹی ہے یہ چاہ رہے ہیں کہ نہ ہو, کیونکہ وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے 28 امینڈمنٹ یہ نافذ نہ ہو. اس کے بعد حالانکہ طاقتور انسان تو آلریڈی فیلڈ مارشل ہے, لیکن اس کے بعد اس کے جو طاقت ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا. 27 امینڈمنٹ میں آپ نے دیکھا کہ اس نے تا حیات استثناء لے لیا ہے, حالانکہ اسلام میں استثناء نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اس نے استثناء بھی لیا ہوا ہے. اس کے خلاف کوئی کسی قسم کا سوال نہیں اٹھا سکتا. اور اس قدر گھٹیا انسان ہے. پاکستان کی عدالتوں کا نظام اس نے تباہ کیا ہوا ہے. انصاف کی ہمیں کہیں سے بھی کوئی امید ہے ہی نہیں ہے, اور جب تک یہ انسان مرے گا نہیں تب تک پاکستان اسی طرح. آپ یہ سمجھیں کہ آرمی کی انٹرفیرنس جب تک پاکستان کی سیاست میں رہے گی, پاکستان کبھی بھی آگے ترقی نہیں کرے گا, اور پاکستان اسی طرح جلتا رہے گا. پاکستان کی عوام کے خلاف بھی اسی طرح کا ظلم ہوتا رہے گا. ہر سال 15 سے 20 لاکھ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ پاکستان کو چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر اپرچونیٹیز نہیں ہیں, یہاں پر مواقع نہیں ہیں. اب کل کا دن جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. کل پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہو سکتا ہے پارلیمنٹیرینز, MNAs, MPAs یہ سب اڈیالہ جیل پہنچے. ملاقات تو نہیں ہو سکتی, اس بات کا ہمیں پتہ چل گیا ہے. ملاقات یہ ہونے دیں گے بھی نہیں. ایک بہن کو یہ کہہ رہے تھے کہ الاؤ کریں گے, لیکن کل کے دن ابھی ہوگا امپورٹنٹ دن کیا ہوگا میرے خیال میں اتنا اہم دن نہیں ہے اس حساب سے, کیونکہ ملاقات ہونی نہیں ہے. اور ملاقات نہیں ہونی, اس کا فائدہ ہی کیوں نہیں ہے, کیونکہ جو ڈیمانڈز ہیں عمران خان کی فیملی کی وہ یہ ہیں کہ عمران خان کو الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں منتقل کیا جائے, اور جو ذاتی معالجین ہیں ان کے خلاف ان سے ملاقات کی اجازت دی جائے, فیملی کو ملاقات کی اجازت دی جائے. تو یہ جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں وہ اس موجودہ نظام نے بالکل بھی نہیں ماننی ہے, بالکل بھی تسلیم نہیں کرنی ہے. تو کل دیکھنا ہوگا کہ کس طرح کی صورتحال ہوتی ہے اڈیالہ جیل کے باہر. اس حوالے سے ایک اور ولاگ بھی کر دیں گے کہ کس طرح کی اپڈیٹس ہیں کل اڈیالہ جیل کے باہر, کس طرح کے مناظر ہمیں دیکھنے کو مل سکتے ہیں. تو ملاقات کے جہاں تک چانسز ہے, مجھے نہیں لگتا کہ ملاقات ہوگی, اور اس کے کوئی چانسز بھی نہیں ہے کہ عمران خان کے ساتھ پچھلے 8 مہینے سے وہ قید تنہائی میں ہیں. تو یہ سلسلہ اسی طرح آگے چلتا رہے گا. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.